बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। सिर्फ एक जुमला पहुंचा है बाहर तक और बड़ी मुश्किल से। मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, अल्लाह ने मुझे किसी मकसद के लिए जिंदा रखा हुआ है। ये इमरान खान ने कहा जेल में, जब उन्हें कल चेक किया गया डॉक्टर्स की जानिब से। बहुत सारी वो कहते हैं मशीनें लेकर गए हुए थे, एक एम्बुलेंस के अंदर भर के इमरान खान साहब का चेकअप करने के लिए मशीनों को वहां पे इंस्टॉल किया गया। टेक्नीशियन भी गए हुए थे और मशीनों को वहां पे दोबारा से फंक्शनल किया गया। फिर इमरान खान साहब की आंख का चेकअप किया गया और उस बीच में इमरान खान साहब से बातचीत भी डॉक्टर्स करते रहे। अब सिर्फ एक जुमला है, सोर्स कुछ भी हो उसको आप छोड़ दें, मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, अल्लाह ने मुझे किसी मकसद के लिए जिंदा रखा हुआ है। ये इमरान खान साहब ने कहा और यही उनका पैगाम है। अब नाजरीन, डॉक्टरों की जो रिपोर्ट आई है उसके बाद ये रिपोर्ट ये कह रही है कि इमरान खान की आंख में बेहतरी हो रही है, ये दावा किया जा रहा है। यानी जो अब रिपोर्ट आई है इसमें एक चीज तो आप ध्यान में रखें, इमरान खान साहब की फैमिली के लोग नहीं थे। इमरान खान साहब के जाती मुआलिजीन या जिन पे उनकी फैमिली एतबार करती है वो लोग इसके अंदर मौजूद नहीं थे। अब ये लोग मौजूद नहीं थे तो इस रिपोर्ट को यही कहा सकता है कि ये सरकारी रिपोर्ट है। तो जो सरकारी रिपोर्ट आई है उसकी बुनियाद पर यह दावा किया गया कि इमरान खान साहब की आंखों में बेहतरी आई है। सरकारी डॉक्टरों ने इमरान खान साहब को चेक करने के बाद आज सुबह अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और बैरिस्टर गौहर साहब को 1 घंटा 20 मिनट तक ब्रीफिंग दी है कुछ इत्तलात के मुताबिक, और उन्होंने बताया जनाब कि इमरान खान साहब की आंख में बेहतरी आ रही है। अगर तो ये बेहतरी आ रही है तो ये बहुत अच्छी खबर है, यानी ये बड़ी खुशाइंद बात है और बहुत अच्छी बात है। अगर इमरान खान साहब की आंख में बेहतरी आ रही है, क्योंकि बड़ी अलार्मिंग और बड़ी खौफनाक इत्तलात पिछले दिनों से आ रही थी। अब इमरान खान साहब की फैमिली के पास या उनकी पार्टी के पास तो कोई आजाद जरिया नहीं है कि वो ये पता करे कि इमरान खान साहब की हालत कैसी है, सवाए इसके कि सलमान सफदर ने जो एक रिपोर्ट बनाई थी और वो भी डॉक्टरों की रिपोर्ट्स की बुनियाद पे इमरान खान साहब ने बताया था कि 85% मेरी आंख खराब हो चुकी है। अच्छा, ये तो अब डॉक्टर भी कह रहे हैं कि जी 85% वाली बात ठीक थी, लेकिन अब इमरान खान साहब की आंख में वो कहते हैं जी बेहतरी आ रही है, ये दावा किया गया। अच्छा, इस दावे पे ना सिर्फ बैरिस्टर गौहर और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ब्रीफिंग दी गई, बल्कि इसके साथ साथ ये ब्रीफिंग इमरान खान साहब के डॉक्टरों को भी ब्रीफ किया गया। इस पे डॉक्टर आसिम का एक स्टेटमेंट भी आया। 25 मिनट तक इमरान खान साहब के जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ टेलीफोन पे बातचीत की। अब जो इमरान खान के डॉक्टर हैं वो इस पे क्या कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। इमरान खान के डॉक्टर कहते हैं कल रात 9:45 बजे मैंने फोन पर इस्लामाबाद में 2 डॉक्टर से बात की जो इस वक्त इमरान खान की आंख का इलाज कर रहे हैं। मैंने अपने कुलीग डॉक्टर खुरम आजम मिर्जा, जो एक रेटिना स्पेशलिस्ट हैं, ये जो इमरान खान साहब की आंख में प्रॉब्लम है, उनको भी फोन कॉल में शामिल किया। इस्लामाबाद के डॉक्टर ने तफसीलन बताया कि वो कब से इमरान खान साहब को देख रहे हैं। उन्होंने मुझे बताया कि खान साहब की तबीयत पहले से बहुत बेहतर है, उनकी बिनाई में भी बेहतरी आई है। मेरा दिल तो चाहता है कि मैं यकीन से कह पाता कि ये ऐसे ही है, लेकिन अफसोस ये है कि मैं ना तो इस बात की तस्दीक कर सकता हूं और ना ही इस बात की तरदीद कर सकता हूं। ये इसलिए कि मैंने ना खान साहब को खुद देखा है और ना ही उनसे बात की है। अच्छा जी, ये डेवलपमेंट है। इमरान खान साहब की फैमिली की जानिब से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल स्टिल वही है कि हमें इमरान खान साहब से मिलवाया जाए, इमरान खान साहब के डॉक्टरों को इमरान खान साहब से मिलवाया जाए। जबकि जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग हैं या महमूद खान चकजई साहब हैं, उन्होंने पार्लियामेंट हाउस की मस्जिद के अंदर एक मीटिंग की। उन्होंने कहा जी हमारा धरना तो जारी रहेगा। फिर जो केपी हाउस के बाहर लोग बैठे थे वो भी बैठ गए। अब ये पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो बैठे थे ये भी बैठे रहे। तो इन्होंने कहा जी जब तक के फैमिली को और जाती डॉक्टरों की मौजूदगी में तिब्बी सहूलियात इमरान खान साहब को फराहम नहीं की जाती, तब तक हम एहतजाज करते रहेंगे, हमारा धरना जारी रहेगा। तो उन्होंने तो अपना धरना खत्म करने से कर दिया इनकार कि जब तक तिब्बी सहूलतें नहीं मिलती। अच्छा, वहां पे मैं वैसे ही आपको बता दूं कि शहरयार आफरीदी ने वहां पे कहा मीटिंग के अंदर कि हमने सोशल मीडिया के पीछे चलना है, अलीमा खानम के पीछे चलना है, बुशरा बीबी के पीछे चलना है या महमूद खान चकजई के पीछे चलना है, हमें ये बात जो है ना इसका फैसला करना पड़ेगा। ये शहरयार आफरीदी ने कहा। देखिए, जिन्होंने चलना होता है ना वो अंधेरों में भी चलते हैं, वो मुश्किल हालात में भी चलते हैं, और जिन्होंने नहीं चलना होता उनके 100 बहाने। यानी वो काफिले के अंदर नुक्स ढूंढते रहते हैं कि इस काफिले में ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, और सवालात ही उठाते रहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका इतना हौसला नहीं होता कि वो चले। शहरयार आफरीदी को मैंने बहुत कमजोर पाया, यानी मुझे
جن لوگوں سے مجھے لگتا تھا نا کہ یہ بڑے دلیر اور بہادر لوگ نکلیں گے، ان میں ایک شہریار آفریدی نے تو بہت ہی مایوس کیا ہے۔ ناظرین، زرداری صاحب دیکھیں عمران خان صاحب کو تانے دے رہے ہیں کہ آپ بہادری سے جیل نہیں کاٹ رہے۔ یہ ذرا زرداری صاحب کی ایک فوٹو آپ دیکھیں، یہ 40 سال کا آصف علی زرداری ہے، 40 سال کا آصف علی زرداری ہے، تصویر بھی بہت پرانی ہے۔ یہ 40 سال کا آصف علی زرداری ہے، اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے، کمر جھکی ہوئی ہے، گردن کے اوپر ایک پٹا پہنا ہوا ہے اور گردن کو بھی سہارا دیا ہوا ہے کہ وہ کھڑی نہیں ہو سکتی، سیدھی نہیں ہو سکتی۔ تو یہ حالت آصف علی زرداری کی ہو گئی تھی جب اسے جیل میں ڈالا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد آصف علی زرداری کو جو شاہانہ جیل میں رکھا گیا ہے اور جو موج جیل میں لگوائی گئی ہے۔ ابھی تھوڑا عرصہ پہلے آصف علی زرداری جب بیمار ہوا تو ان کی صاحبزادی نے آ کر 8 قسم کی بیماریاں گنوا دی ٹی وی کے اوپر کہ یہ بھی بیماری ہے، یہ بھی بیماری ہے، یہ بھی بیماری ہے، یہ بھی بیماری ہے۔ نواز شریف صاحب جب بیمار ہوئے تو ان کی بیٹی نے اور ڈاکٹر نے وہ بیماریاں گنوا دی جو کسی ایک انسان میں اکٹھی ہو ہی نہیں سکتی، مجھے تو ایسا لگتا ہے۔ یعنی وہ کبھی کبھی ارشاد بھٹی صاحب عذرائے مذاق ہی صحیح، لیکن وہ بیماریاں گنواتے تھے تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے۔ اتنی عجیب عجیب بیماریاں میاں صاحب کو لگی ہوئی تھی جو یہ سارے گنواتے تھے کہ جناب میاں صاحب کو نکالو جیل سے اور باہر بھیجواؤ۔ اب زرداری صاحب تانے دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو، اور اس آدمی کو تانے دے رہے ہیں جو جیل سے کہہ رہا ہے کہ مجھے موت کا کوئی خوف نہیں، اللہ نے مجھے کسی مقصد کے لیے زندہ رکھا ہوا ہے۔ یہ تانے ان کے سامنے آ کر کھڑے ہوں گے جب یہ جیلوں میں جائیں گی یا ان کی اولادیں جیلوں میں جائیں گی۔ اب زرداری صاحب جب جیل جانے لگے تھے یا ان کے لیے مشکلات تھیں تو ان کی بیٹی نے واویلا کر دیا تھا، ان کے بچوں نے رولا ڈال دیا تھا کہ یہ بھی بیماری ہے، یہ بھی پرابلم ہے، تو ان کو جناب ضمانت دی جائے میڈیکل بنیادوں پہ اور یہ باہر آتے رہے اسی بنیاد پہ۔ اب مریم نواز نے ایک ویڈیو چلا دی عمران خان کی ایک یونیورسٹی میں کہ جناب عمران خان جو ہے وہ، اور یہ پی ٹی وی پہ عمران خان صاحب چل بھی گئے پہلی دفعہ، بڑے لمبے عرصے کے بعد عمران خان صاحب پی ٹی وی پہ دکھائی دیے، اور مریم نواز نے یہ مہربانی کی کہ انہوں نے ایک ویڈیو دکھائی کہ عمران خان صاحب نواز شریف کی بیماری کے اوپر نیگیٹو کمنٹنگ کر رہے ہیں، یعنی عمران خان صاحب نواز شریف کی بیماری کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ مریم نواز صاحب نے یہ کہا اور وہ ویڈیو چلا دی، تو میں بتا دیتا ہوں اس کی حقیقت کیا ہے۔ دیکھیں، میاں نواز شریف صاحب جب پاکستان میں تھے نا تو وہ بہت عجیب حالت میں تھے۔ میاں صاحب کا بار بار بتایا جاتا تھا کہ ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا، ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا، ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا، 3-4 ہارٹ اٹیک انہوں نے گنوا دیے۔ بیماریاں منٹ کے بعد گنوائی جا رہی تھی، پلیٹلیٹس ہر 15 منٹ کے بعد گرائے جا رہے تھے، ہر آدھے گھنٹے کے بعد ایک نئی پریس کانفرنس ہوتی تھی اور پاکستان میں رولا پڑا ہوا تھا، اور پاکستان کے جرنیل میاں نواز شریف سے سودا کر چکے تھے۔ عمران خان صاحب کو اس بات کا آئیڈیا نہیں تھا۔ جرنیلوں نے میاں نواز شریف صاحب کے جعلی پلیٹلیٹس بنائے یہاں پہ سروسز ہسپتال کی انتظامیہ کے ساتھ مل کر، اور وہ جناب حکومت کے سامنے رکھ دیے گئے۔ عدالت کو بھی کہہ دیا گیا، عدالت نے رولا ڈال دیا کہ جناب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ذمہ داری لینی پڑے گی، حکومت ذمہ دار ہوگی اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا۔ کیبنٹ کی میٹنگ بیٹھی تو عمران خان نے اور ان کی کابینہ نے نواز شریف کی صحت کے لیے دعا کی، اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، انسانی ہمدردی کے تحت اگر یہ پاکستان سے باہر بھی جانا چاہتے ہیں، اور عدالت کہہ رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔